आसान नाज़रीन कराम, 17 जुलाई को सुबह आपको खुशामदीद कहते हैं जी। वैसे मुझे पता नहीं चलता 17 जुलाई को पंजाबी में तो 17 कहेंगे जी। और बात ये होती है कि अगर 18 आता है इसके बाद तो इससे पहले 17 होना चाहिए, लेकिन 16 आता है इससे पहले तो उसके बाद 17 होना चाहिए। अजीब व गरीब ज़बान के मसाइल हैं जी। देखा जाए तो 16 के बाद 17 भी ठीक है और 18 से पहले 17 भी ठीक है। तो लफ्ज़ों के अजीब व गरीब हेर फेर है। मैंने अक्सर लोगों को, बड़े बड़े पढ़े लिखे और समझदार लोगों को भी उर्दू में तकरीर करते हुए 17 ही कहते सुना है। तो इसलिए हर्जी कोई नहीं है, 17 भी कह लिए जाए, जवाज़ पेश कर रहा हूँ 18 से पहले है, और 17 भी कह लीजिए जाए कि 16 के बाद है। काफ़ी जोड़ना ना, आप जिस चाहे जोड़ लें, पहले से जोड़ लें, बाद में जोड़ लें, साबका लगा दें, लाका लगा लें, कुछ बना लें, इसको बना लेते हैं जी। एक वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। जी नाज़रीन कराम, आज चीफ जस्टिस साहब की बड़ी खबर है जी। उन्होंने कहा कि अलमास दिए हैं, वो असरफ खान केस सुन रहे हैं। असरफ खान केस क्या? असरफ खान केस ये है कि कहा गया है कि ISI ने कोई 90s के करीब कुछ पैसे बांटे थे, तकसीम किए थे तमाम सियासतदानों में, जिनमें नवाज शरीफ से लेकर हर आदमी का नाम आता है कि पैसे बांटे गए थे। किस काम के लिए बांटे गए थे? इलेक्शन के लिए बांटे गए थे? क्यों बांटे गए थे? कुछ सियासतदानों का ख्याल है कि ये तो कुछ और मकसद था और काम था जिसको मुल्क की मफाद में शायद बताया भी नहीं जा सकता। कुछ लोगों का ये भी ख्याल है, कुछ हिस्सा ये भी था, कुछ का था नहीं भाई। इलेक्शन के पैसे आए थे, सऊदी अरब से आए थे, ISI के पास कहाँ से पैसे हो गए, और महमूद हारून लेकर आए थे, और उनको कहा गया था कि पाकिस्तान में इस्लाम की सरबलंदी के लिए कुछ चाहिए, और उसको इस काम पे लगा दिया गया था। कुछ इस तरह की बहुत सी अफवाहें खबरें, लेकिन बांटे गए ना जी हमारे सियासीदारों ने। असद दुरानी जो थे उन्होंने लिख के दे दिया, मैंने बांटे हैं और कहा। और वो जो असलम बेग साहब आर्मी चीफ थे, जो पहले बड़ा बोला करते थे, उन्होंने कहा कि भाई मेरे कहने पे नहीं, ये तो बराह रास्त अंडर हैं प्राइम मिनिस्टर के, उनके कहने पर गुलाम रसाक खान इनको हदायत देता होगा, उन्होंने बांटे होंगे, मैंने कुछ नहीं कहा। उन्होंने कहा नहीं साहब, होते तो हम अंडर सिविलियन गवर्नमेंट भी हैं और आर्मी चीफ भी हैं, लेकिन ज़्यादा क्योंकि ये करीब होते हैं तो उनके ज़्यादा करीब होते हैं। एक बहस तो ये चल गई, लेकिन एक बहस चली कि उस ज़माने में क्या फौज ने पैसे बांटे थे ISI के थ्रू, एजेंसियों के थ्रू? अगर बांटे थे तो ये बात कानूनी जायज़ है कि नाजायज़ है? तो इसका तो सवाल अभी ठहरे रुकते हैं, लेकिन उसी में उन्होंने रिमार्क्स दिए कि उन्होंने कहा ये जो कहते हैं कि बांग्लादेश मॉडल आ रहा है पाकिस्तान में, टेक्नोक्रेट की हुकूमत आ रही है, तो भाई ये पाकिस्तान में नहीं चलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये मॉडल पाकिस्तान में नहीं चलेगा। ये सुन लो अच्छी तरह, हम किसी ऐसे मॉडल को जवाज़ नहीं देंगे जो गैर आईनी इक़दाम होगा। ये पाकिस्तान में बहुत दिनों से बहस चल रही है ना, कोई गैर आईनी इक़दाम की। कहा जा रहा है कि टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत कायम कर दी जाएगी, वो लंबा अरसा चलेगी, वो इलेक्शन कराएगी, फलां करेगी, वो करेगी। तो उस पर चीफ जस्टिस ने साफ कह दिया कि इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। आइन के तहत आप इलेक्शन कराएं। बांग्लादेश मॉडल भी क्या दिया उसने जी। खालिदा ज़िया और हसीना वाजिद लड़ रही थी, हंगामे थे, सड़कों पर मुजाहरे हो गए, तो उन्होंने एक टेक्नोक्रेट की हुकूमत कायम कर दी। हुकूमत कायम करके शायद अदलिया ही की ज़ेर निगरानी इंतखाबात कराए, पीछे बैठे रहे, फौज बैठी रही, फौज ने जो करना था करती रही। लेकिन उसका नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि जब इलेक्शन हुए 2 साल के बाद, तो वही लोग जिनको करप्ट कहते थे, जिनके खिलाफ मुकदमे कायम होते थे, वही हसीना वाजिद, वही खालिदा ज़िया, वो लीडर ऑफ द अपोजिशन, वो लीडर हुकूमत में हसीना वाजिद, और वही अवामी लीग का दौर, और वही अंदाज, वही गुफ्तगूएं, वही सब कुछ वही चलना शुरू हो गया। तो लोग कहते हैं ये मॉडल भी नहीं चलता। आप कहते हैं पाकिस्तान में गंद फैल गया है, मैस क्रिएट हो गया है, इसको रिमूव करने के लिए कुछ किया जाए तो ये कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर आपने टेक्नोक्रेट की हुकूमत पे ले आए। उस तरफ से सुप्रीम कोर्ट कहता है कि भाई हम ऐसी किसी हुकूमत को आप निगरान केयर टेकर गवर्नमेंट बनाएं जो आइन के तहत है, और केयर टेकर गवर्नमेंट 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराए। अब लोगों का ख्याल है कि ठीक है, सुप्रीम कोर्ट अपनी बात कह रहा है और खुल के कह रहा है, लेकिन जब 90 दिन की हुकूमत बन जाएगी और वो अपनी इलेक्शन नहीं करा सकेगी, मुल्क के हालात ऐसे बता दिए जाएंगे या हो जाएंगे, तो फिर क्या करेगा सुप्रीम कोर्ट? एक्सटेंड करेगा? क्या करेगा? गालबन सुप्रीम कोर्ट भी वो चाहता है कि ये केयर टेकर गवर्नमेंट बना दी जाए, और उस बनाने के बाद जो, यानी ये नहीं कि ये कहें कि हम इलेक्शन को एक्सटेंड करते हैं इसलिए मुल्क के हालात ख़राब हैं। वो चाहते हैं कि सही हालात में इलेक्शन के लिए जो एक रिक्वायरमेंट है वो हम पूरी करें। फिर क्या होता है, कहा जा रहा है नवंबर में इलेक्शन होंगे, पहले अक्टूबर में कहा जा रहा है, दिसंबर में, लेकिन लगता है कि पोलिटिकल पार्टियां जो हैं
وہ الیکشن ذرا اور فروری وغیرہ میں کروانے کے موڈ میں ہے. پولیٹیکل پارٹیوں سے مراد مسلم لیگ نون بھی ہے اور پیپلز پارٹی بھی ہے. پیپلز پارٹی کا بھی کہنا ہے کہ بجٹ آیا ہے یہ ہم 8-9 مہینے میں خرچ کر دیں سارے کا سارا, باقی سال دیکھا جائے گا, تو اس کے تفعیل اس کے صدقے کچھ ووٹر ہمیں ووٹ دے دیں گے اور ہماری واہ واہ ہو جائے گی. پنجاب کی تو صورتحال یہ ہے, دوسرے شہروں کا بھی کہتے ہیں کچھ حال ایسا ہی ہے. مثلا لاہور کی تو ساری سڑکیں کھدی ہوئی ہیں, کہیں فلائی اوور بن رہے ہیں, کہیں ایلیویٹڈ یعنی کہ لمبی سڑک بنے گی جس کے اوپر سے ہم ٹرین نہیں چلا رہے, ہم بسیں چلا رہے ہیں, 2 رویا بسیں. ایک طرح کا آپ نے جگہ مقرر کر دی, ادھر سے بس جا رہی ہے, ادھر سے جا رہی ہے, ادھر سے آ رہی ہے, اور ارد گرد جنگلہ ہے. یعنی کہ آپ 5 سال کے بعد اس کو ٹرین میں کنورٹ کرنا چاہتے ہو کر دیں. فی الحال تو جگہ ہر 5 منٹ کے بعد یا 6 منٹ کے بعد بس آئے گی اور بغیر رکاوٹ کے وقت کے مطابق پورے روٹ پر چلے گی اور چلتی جائے گی. کھدی ہوئی سڑکیں اور سڑکیں نئی بھی, تعمیر بھی جو خراب ہوئی تھی ان کی تعمیر بھی ہو رہی ہے, بنی بہت لمبا چوڑا کام ہو رہا ہے اور یہ کام ختم ہونے والا نہیں 4-5 مہینے کے اندر اندر. اس سے پہلے یہ بھی چاہتے ہوں گے کہ الیکشن نہ ہو بلکہ ہم کام ختم کر دیں تو الیکشن ہو, اور وہ جا کے بیٹھ گئے ہیں مینار پاکستان پر. جب تک لاہور کا پنجاب کے مسائل حل نہیں ہوتے, مسئلہ طے نہیں ہوتا, میں نہیں جاؤں گا. میں ایئر کنڈیشنر میں بیٹھنے کا عادی ہوں, لیکن میں نے مینار پاکستان پہ کیمپ لگا دیا, پنکھا جل کے میں کام چلا رہا ہوں. اور جب تک وفاق بجلی کی لوڈ شیڈنگ ایکول بنیادوں پہ نہیں کرتے, اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ تو ہمارا اتنا بڑا مسئلہ ہو گیا انرجی کرائسس کہ شاہ عبداللہ سے ملنے کے لیے, خادم حرمین شریف سے ملنے کے لیے ہمارے وزیر اعظم وہاں پہنچے اور سفید رنگ کی شیروانی پہن کر, تو انہوں نے ان سے کہا کہ بھی آپ ہمارے انرجی کے مسئلے کو حل کرنے میں ہماری مدد کریں. امریکہ سے ہم یہی کہتے ہیں, ان سے بھی یہی کہتے ہیں. انڈیا کے وزیر اعظم سے ملے تھے ہمارے پرانے وزیر اعظم, تو کہا تھا کہ ہمیں کچھ بجلی دے دو, اونے پونے باؤ جس طرح بھی دے دو, کوئی جیسے کہ ابھی کنٹینر چل پڑیں گے تو بجلی آنا شروع ہو جائے گی. تو ہم ہر جگہ ہم اپنا اسی مسئلہ سمجھتے ہیں. اور راجہ پرویز اشرف تو بیچارے راجہ رینٹل کے نام سے مشہور ہو گئے ہیں, اور وہ رینٹل پاور پروجیکٹ کی وجہ سے تو ان کو تو زیادہ خیال ہے کہ ان کے زمانے میں بجلی کا بحران قابو میں رہے تو بہتر ہے. بہرحال وہ تو ایک الگ سائٹ کی بات ہے. یہاں یہ صورتحال ہے کہ انہوں نے خاصا اس معاملے پہ سٹینڈ لیا, اور دوسرا آئی ایس آئی کے بارے میں کہا کوئی پولیٹیکل سیل اس کا نہیں. آئی ایس آئی کے پولیٹیکل سیل کی بھی ایک کہانی پوری کی پوری ہے. بھٹو صاحب کے زمانے میں آرڈر کہتے ہیں پاس ہوا تھا کہ ایک پولیٹیکل سیل قائم کرو, بھائی پتہ کرو سیاستدانوں پہ نظر رکھو, ان کو قابو کرنا ہے. بھٹو صاحب نے سیاستدانوں کو قابو کرنے کے لیے بڑا کام کیا تھا. ایف ایس ایف بنائی تھی, لوگ بھول گئے ہیں. ریٹائرڈ فوجیوں کی ایک تنظیم بنا دی تھی جو کہ ان کو اسلحہ بھی اعلیٰ درجے کا دیا تھا. ایک طرح کی رینجرز پیراملٹری فورسز بنا دی تھی جو منسٹری آف ڈیفنس کے اندر نہیں تھی, فوج کے اندر, جی ایچ کیو کے اندر نہیں تھی, براہ راست وزارت داخلہ کو. شہروں کے بعد وہ بالکل قیمت ڈال دیے تھے, اور اس کی کارروائیاں بھی کئی بڑی مشہور ہیں. یعنی کہ ایک طرح کی ایک عجیب جنگلوں میں رہنے سے جو شکاوت قلبی پیدا ہوتی ہے اس کا مظاہرہ بھی یہ لوگ ان سے کرایا جا سکتا ہے. مجھے یاد ہے ایک بار اس کی کارروائی کراچی میں پی آئی ملازموں نے ایک جلسہ کیا تھا, شاید نعتیہ مشاعرہ تھا, ہاں نعتیہ مشاعرہ تھا. مجھے یاد ہے میں شاعروں کو کیسے ایک طرف سے نکال کے, گویا میں چونکہ ذرا جرنلسٹ تھا تو لیڈر بن گیا ان کا, اور نکال کے ان کو لے جا رہا تھا. مجھے وہ دن یاد ہے. خان قیوم نے آنا, صدارت کرنی تھی ایئرپورٹ پہ. حفیظ پیرزادہ صاحب کو حکم دیا کہ بھئی ایف ایس ایف کام دکھا دیا, انہوں نے کام دکھا دیا. ایک الگ سے فورس تھی.